7 अक्टूबर 1958 की रात पाकिस्तान में कुछ ऐसा हुआ जो आगे जाकर पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम को पूरी तरह चेंज करने वाला था। वो अफरा तफरी चाहते थे। कुछ ऐसे कुव्वतें हैं तो हमारे मुल्क में कायदे आजम के वफाकी और पार्लियामेंट्री निजाम नहीं देखने चाहते हैं। क्यों निकाला मुझे? ये खौफ के बुत को तोड़ दो। टेलीफोन आता है जी गुमनाम नंबर से धमकियां देने के लिए, वापस धमकियां दो उनको। सुबह लोग जब उठे तो उन्होंने रेडियो पाकिस्तान पर एक अजीब ऐलान सुना। आईन को सस्पेंड कर दिया गया है। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इस्कंदर मिर्जा ने मार्शल लॉ नाफिज कर दिया था। इस्कंदर मिर्जा ने कहा कि मुल्क को टोटल कोलैप्स से बचाने के लिए ये करना जरूरी है, लेकिन जो बात उन्होंने नहीं कही थी वो ये थी कि उन्होंने पाकिस्तान की फ्रजाइल डेमोक्रेसी को अभी अभी दफन कर दिया है। साल 1947 को पाकिस्तान वजूद में आया था। आप आजाद हैं। मुल्क बनते ही पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का शिकार रहा। एक ऐसा मुल्क जो ट्रॉमा, कियास एंड अर्जेंसी में बना था। सिर्फ एक साल बाद ही 1948 में इस मुल्क के बानी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वफात पा गए। 1951 में प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान को असैसिनेट कर दिया गया। इसके बाद एक म्यूजिकल चेयर गेम शुरू हुआ। एक के बाद एक वज़ीर-ए-आज़म चेंज होता गया, जैसे कोई शतरंज के मोहरे बदल रहा हो। 1951 से 1958 तक पाकिस्तान ने 7 वज़ीर-ए-आज़म देखे और हर एक पुराने से ज्यादा पावरलेस, जो ब्यूरोक्रेट्स एंड मिलिट्री जनरल्स के इशारों पर नाचते थे। इस्कंदर मिर्जा खुद ब्रिटिश राज का प्रोडक्ट था, एक इंडियन सिविल सर्विस मैन जो जानता था कि पावर पॉलिटिक्स कैसे खेली जाती है। इस्कंदर मिर्जा पहला नेटिव इंडियन था जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी में कमीशन्ड ऑफिसर लगा था। आजादी के बाद पाकिस्तान का पहला डिफेंस सेक्रेटरी बना, फिर ईस्ट पाकिस्तान का गवर्नर बना और बाद में इंटीरियर मिनिस्टर बना। साल 1955 में पाकिस्तान अपनी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के पीक पर था। उस वक्त गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद, who had become extremely powerful, was removed due to health reasons। इसके बाद अगस्त 1955 को इस्कंदर मिर्जा, जिनको सिविल और मिलिट्री सपोर्ट हासिल थी, पाकिस्तान के नए गवर्नर जनरल बने। आजादी से लेकर अब तक मुल्क का अपना कोई आईन नहीं बना था, बल्कि मुल्क कॉलोनियल इरा के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पर चल रहा था। इसी साल मुल्क का पहला आईन बना था, जिसमें पाकिस्तान का नाम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान रखा गया और इस तरह पाकिस्तान दुनिया का पहला इस्लामिक रिपब्लिक मुल्क बना और इस्कंदर मिर्जा मुल्क का पहला सदर बना। लेकिन वो कोई आम सदर नहीं था, वो पर्दे के पीछे पॉलिटिकल सिस्टम को अपने कंट्रोल में करने की कोशिशें कर रहा था। जो भी वजीर आजम उनके मुताबिक काम नहीं करता, इस्कंदर मिर्जा उसे डिसमिस कर देता। इक़्तिदार पर अपनी ग्रिप मजबूत करने के ख्वाब देखने लगा। एंड फिर आया वो लम्हा जिसने सब कुछ बदल दिया। साल 1958 मुल्क में पॉलिटिकल सिस्टम बिखर रहा था। मुल्क पाकिस्तान रीजनल टेंशंस एंड वीक लीडरशिप जैसे मसाइल से दो चार था। ईस्ट पाकिस्तान में वेस्ट पाकिस्तानी एलिट के खिलाफ गुस्सा बढ़ रहा था। पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के खिलाफ लड़ रही थी और ब्यूरोक्रेसी भी तक गई थी। अब इस्कंदर मिर्जा को एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी नजर आई, इस मुल्क को मुकम्मल कंट्रोल करना, या फिर शायद उसे अपनी कुर्सी का खतरा हुआ। वजह कोई भी हो, उसने वो किया जो उसने करना था। 7 अक्टूबर 1958 को इस्कंदर मिर्जा ने 1956 के आईन को मनसूख कर दिया, सेंट्रल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को बर्खास्त कर दिया और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बैन कर दिया। इस्कंदर मिर्जा का ये मौक़िफ़ था कि मुल्क का निज़ाम फेल हो चुका है और मुल्क इंतशार की तरफ बढ़ रहा है। लेकिन मिर्जा ने ये मार्शल लॉ अकेले नहीं लगाया था, बल्कि एक और किरदार इसमें मिर्जा की पूरी मदद कर रहा था, पाकिस्तान आर्मी के कमांडर इन चीफ जनरल मोहम्मद अयूब खान। Call off the ministerial talks. अयूब खान के पॉलिटिकल एम्बिशंस बहुत पहले से थे। इनफैक्ट वो पहले पाकिस्तानी मिलिट्री ऑफिसर थे जिन्हें पूरी फौज की कमान मिली, क्योंकि उनसे पहले पाकिस्तान आर्मी के चीफ बरतानवी जर्नल थे। उस वक्त तक आर्मी पॉलिटिक्स से बिल्कुल बाहर थी, लेकिन अयूब खान डिफरेंट थे। उनकी पर्सनैलिटी चार्मिंग एंड एम्बिशियस थी और वेस्ट के साथ, स्पेशली यूएस के साथ उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। जब इस्कंदर मिर्जा ने मार्शल लॉ नाफिज किया तो उसने जनरल अयूब खान को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर मुंतखब किया। अब एक आर्मी के जनरल के पास लीगल अथॉरिटी थी कि वो मुल्क को चला सके और एग्जैक्टली इसी चीज का वो इंतजार कर रहा था। इसके बाद जो हुआ उसकी उम्मीद तो इस्कंदर मिर्जा ने भी नहीं की थी। मार्शल लॉ लगने के सिर्फ 20 दिन बाद अयूब खान अपने साथी के खिलाफ हो गया। 27 अक्टूबर 1958 को अयूब खान ने इस्कंदर मिर्जा को रिजाइन करने के लिए फोर्स किया और उन्हें जलावतन कर दिया। मिलिट्री ऑफिसर्स ने मिर्जा को जबरदस्ती ऐवान सदर से बाहर निकाला और उन्हें जलावतन करके लंदन भेज दिया गया। अयूब खान ने इस्कंदर मिर्जा को मात दी थी और अब मुल्क पर मुकम्मल फौज का कंट्रोल था। पाकिस्तान में फर्स्ट टाइम एक सोल्जर पॉलिटिकल पिरामिड के टॉप पर था। इसके बाद अयूब खान पाकिस्तान के सदर बन गए। उन्होंने मुल्क में ऑर्डर, स्टेबिलिटी एंड इकोनॉमिक प्रोग्रेस का वादा किया।
that in my endeavors to move towards the establishment of a welfare state, اور اپنی حکومت کی شروعات میں اس نے ان وعدوں کو پورا بھی کیا۔ اس نے فارن انویسٹمنٹ کو اٹریکٹ کیا، ڈیولپمنٹ پروجیکٹس لانچ کیے اور اکانومی کے کئی حصوں کو ماڈرنائز کیا۔ پاکستانی اکانومی تیزی سے ترقی کر رہی تھی، اتنی کہ IMF نے پاکستان کو ایشیا کا ماڈل کہا۔ ساؤتھ کوریا نے بھی اس وقت پاکستان کے پلاننگ کمیشن کا ماڈل اسٹڈی کیا۔ ویسٹ ایوب خان کو پسند کرتا تھا، وہ اسے ایک اسٹرانگ اینڈ سیکولر لیڈر کی نظر سے دیکھتے تھے۔ کولڈ وار کے دوران ایوب خان کمیونزم کے خلاف ایک اسٹرانگ شیلڈ بنا ہوا تھا، لیکن اس سب کے ساتھ ہی یہ ایک فوجی حکومت تھی جو بظاہر سول گورنمنٹ کا روپ دھارے ہوئی تھی۔ شہری آزادیوں کا گلا گونڈ دیا گیا، اختلاف رائے کو دبا دیا گیا، الیکشن ہو رہے ہیں، کس نظریے پہ یہ الیکشن ہو رہے ہیں؟ صحافیوں پر پابندیاں لگ گئیں، طلبہ، سیاسی کارکنان اور تنقید کرنے والوں کو جیلوں میں ڈال دیا گیا۔ ایوب خان نے ایک نیا نظام انٹروڈیوس کیا، بیسک ڈیموکریسی، ایک سخت پولیٹیکل ماڈل جس میں لوگوں کو صرف لوکل لیول پر ووٹ کاسٹ کرنے کی اجازت تھی، جبکہ ریئل پاور پریزیڈنٹ کے پاس رہتی۔ یہ جمہوریت تھی لیکن آزادی کے بغیر۔ ایوب خان کا دور حکومت ایسٹ پاکستان کے لیے بھی تباہ کن ثابت ہوا۔ جب ویسٹ پاکستان ترقی کر رہا تھا، وہیں ایسٹ پاکستان اس چیز سے محروم رہا۔ اکنامک ڈفرینس بڑھ گیا، ایسٹ پاکستان سے پولیٹیکل ریپرزنٹیشنز کم ہوتے گئے اور نفرت بڑھتی گئی، اور دراصل یہ وہ بیج تھا جو بعد میں 1971 کی جنگ اور بنگلہ دیش کے قیام کی صورت میں پھوٹا۔ ایوب خان کی حکومت کا سب سے بڑا سمبولک ایکٹ یہ تھا کہ اس نے خود کو فیلڈ مارشل سے پریزیڈنٹ میں پروموٹ کر دیا۔ یہ اقدام پاکستان کی تاریخ میں غیر معمولی تھا، جس نے ملٹری اینڈ سول اتھارٹی کے درمیان بنی لکیر کو مکمل مٹا دیا۔ اب یہ صرف ملک کو چلانے کی بات نہیں تھی، بلکہ یہ ملک کو اپنی جاگیر سمجھنا تھا۔ سال 1965 میں کشمیر کے معاملے پر انڈیا کے ساتھ پاکستان کی جنگ ہوئی۔ یہ جنگ ایک سٹیل میٹ پر بند ہوئی اور بعد میں انڈیا پاکستان کے درمیان تاشقند ایگریمنٹ ہوا، جس سے پاکستانی عوام کافی مایوس ہو گئے تھے، کیونکہ پہلی بار فوج کا ناقابل شکست ہونے کا خیال چکنا چور ہونے لگا۔ 1960s کے آخر میں ایوب خان رجیم کے خلاف تحریکوں کا آغاز ہوا۔ طلبہ، مزدور اور عام عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ مہنگائی، کرپشن اور ناانصافی نے ان کی پاپولرٹی ختم کر دی تھی۔ وہ شخص جسے کبھی پاکستان کا سیویئر کہا جاتا تھا، اب ایک ڈکٹیٹر کہلایا جانے لگا۔ سال 1969 میں سخت پریشر کے بعد آخرکار جنرل ایوب خان نے ریزائن کر دیا اور پاور کسی الیکٹڈ سویلین کو ہینڈ اوور نہیں کی، بلکہ ایک نئے جنرل کے ہاتھ میں پاور تھی، جنرل یحییٰ خان۔ And I'm not offering myself to be president. you will not. No, I'm not offering myself to president. And so the circle continued. 1958 کے پہلے مارشل لا نے صرف پاکستانی ڈیموکریسی کو ڈسٹرب نہیں کیا تھا، بلکہ یہ ایک نئی روایت کا آغاز تھا، ایک ایسا سلسلہ جہاں فوج نے سیکھ لیا تھا کہ وہ صرف سرحدوں کی محافظ نہیں بلکہ ریاست کی مالک بھی بن سکتی ہے۔ 1958 کے مارشل لا میں آئین کو کوڑے دان میں پھینک دیا گیا تھا اور عوامی اختیار کو زبردستی دبا دیا گیا۔ آج بھی ہمارا پیارا ملک اس فیصلے کے اثرات میں جکڑا ہوا ہے۔ 1958 کے مارشل لا کے اختتام کے ساتھ ہی ایک نئے مارشل لا کا آغاز ہوا، جنرل یحییٰ خان۔ سبسکرائب